ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रखने का मकसद ये है कि सबसे पहले तो आपको ये अंदिया दिया जाए आपके ज़रिए से कराची के शहरियों को ख़ास तौर पर कि कराची के बेटों ने और MKM पाकिस्तान के ज़िम्मेदारों ने ये फ़ैसला किया है कि शहर कराची को अब हम उन लोगों के रहम करम पर नहीं छोड़ेंगे जो इसको नोच रहे हैं, जो इसको लहू लहान कर रहे हैं और हर तरह से इसे लूट रहे हैं। लूट मार का एक बाज़ार गर्म है। बदउन्वान और करप्ट तरीन हुक्मरानी 18 सालों से यहाँ कायम है। बिला शिरकत खैर सूबाई हुकूमत, उसके वडेरों, वज़ीर आला उसमें शामिल हैं और फिर मेयर कराची जिस तरह बेहिसी और हट धर्मी और ढिठाई का मुजाहरा हो रहा है और इस शहर को आहिस्ता आहिस्ता बल्कि अब तो बहुत तेज़ी के साथ लैंड ग्रैबर्स या जो ज़मीन पर कब्ज़ा करने वाले हैं, जो माफिया है, उनके हवाले किया जा रहा है। तो ये MKM पाकिस्तान ने आज ये अहद किया है कि हम 1 साल से तो ख़त व किताबत कर रहे थे, वज़ीर आज़म पाकिस्तान को भी लिख रहे थे कि भाई गुंजान आबादियों में, पॉश इलाक़ों में, सोसाइटी जैसे पॉश इलाक़ों में और फिर जो कराची के मज़ाफ़ात हैं, रिमोट इलाक़े हैं, वहाँ पर भी मतलब डकैतियाँ हो रही हैं, ज़मीनों की बंदरबांट है और इस तरह वहाँ पर एनक्रोचमेंट और ज़मीनों पर कब्ज़े हो रहे हैं कि मैं समझता हूँ कि उसके साथ साथ दीगर जराइम भी वहाँ बड़ी आसानी के साथ परवरिश पा रहे हैं और ये कराची बहुत तेज़ी से कब्ज़ा माफिया और जराइम पेशा अफराद की आमाजगाह बनता जा रहा है। अब 1 साल से तो हम ख़त व किताबत कर रहे थे, अब हमने बाकायदा जहाँ जहाँ कब्ज़े हो रहे हैं, जहाँ जहाँ मुख्तलिफ़ सरकारी इदारे आवाम की अमानत में ख़यानत कर रहे हैं, जहाँ वो सरकारी ज़मीनों की बंदरबांट कर रहे हैं या उस पर कब्ज़ा हो, तो उन्हें बेनकाब करना है। किनको ये ज़मीनें दी जा रही हैं, उनमें कितने प्रोफेशनल लैंड ग्रैबर्स हैं, ये एक अलग किस्सा है। या कोई इनफरादी तौर पर आम शहरी हैं जो इस चुंगल में आ जाते हैं, जो इनकी हिर्स का शिकार हो जाते हैं, जो इनकी लालच का शिकार हो जाते हैं और ऐसे प्लॉट जो फ़र्ज़ी प्लॉट हैं वो ख़रीद लेते हैं। ये आपको हिल पार्क की पहाड़ी नज़र आ रही है, ये अगर आप अपने कैमरों में इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के साथ इसे भी कवर कीजिएगा। मुझे बताएं, ये हिल पार्क का इलाका है और हिल पार्क का मतलब है ऐसा पार्क जो कि हिल पहाड़ी के और पहाड़ियों के दामन में छोटी पहाड़ियाँ हैं। ये कराची की एक कुदरती नेचुरल खूबसूरती भी है। इन्हें हरा भरा करना चाहिए, इन पे दरख्त उगाने चाहिए, इनकी देखभाल होनी चाहिए। इनकी ज़िम्मेदारी कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की है, मेयर कराची की है। कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के डायरेक्टर पार्क्स और डायरेक्टर लैंड की है कि वो इन पहाड़ियों की हिफाजत करें, इन ज़मीनों की हिफाजत करें और इस पूरे हिल पार्क की हिफाजत करें। जबकि इसके बरक्स ये हो रहा है कि ये फ़र्ज़ी प्लॉट, अभी इस पहाड़ के अंदर भी कई प्लॉट छुपे हुए होंगे, उसकी भी कहीं ना कहीं ये फाइलें PECHS पाकिस्तान एम्प्लॉइज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी की जो करता धरता हैं, जो इसके एडमिनिस्ट्रेटर हैं या जिस तरह वो हर 5 साल के बाद इलेक्शन कराते हैं, उनका नाम वारिस, कैप्टन वारिस, तो उन्होंने ये लूटमार यहाँ पर मचा रखी है, ये धंधा कर रहे हैं। और KMC के अफसरान और मुझे नहीं मालूम KMC के जो आला सतह के जो लोग हैं, जो मुंतखब लोग हैं, वो इनके साथ मिले हुए हैं। क्योंकि अब ये जो प्लॉट यहाँ काटे गए हैं, ये सबसे पहले तो जब मेरी मेयरशिप थी 88 से 92, उस वक्त भी यहाँ पर इस तरह प्लॉट काटे जाते थे, पहाड़ियाँ काटी जाती थीं और बड़े बड़े नामी गिरामी लोगों के घर यहाँ बन रहे थे। तो सबसे पहले तो उस एनक्रोचमेंट को इन पहाड़ियों से सबसे पहले मेरी मेयरशिप के दौरान हमने उस कब्ज़े को ख़त्म किया। उसके बाद
दूसरे मेयर जब आए MQM के मुस्तफ़ा कमाल, तो उनके ज़माने में भी फिर ये सिलसिला हो रहा था, उन्होंने भी जो है इस कब्ज़े को ख़त्म कराया और यहाँ कब्ज़ा नहीं होने दिया। फिर तीसरे MQM के मेयर वसीम अख्तर भाई ये आए, वसीम अख्तर, तो इनके ज़माने में भी यहाँ इसी तरह की पहाड़ियाँ काटी जा रही थी और लोगों को कीमती और महंगे तरीन प्लॉट निकाल कर बेचे जा रहे थे। तो वसीम भाई ने भी उस एनक्रोचमेंट को तोड़वा दिया और वो प्लॉट भी बहुत ही मारूफ शख्सियात को अलॉट हुए थे, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता। बहरहाल वो शायद फिर कोर्ट में भी नहीं गए, क्योंकि हाई कोर्ट का ये ऑर्डर आ गया कि हिल पार्क की ये पहाड़ियाँ कतई और कतई किसी रिहायशी मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं होंगी और ना ही किसी कमर्शियल मकसद के लिए इस्तेमाल होंगी। हाँ, जितनी कमर्शियल एक्टिविटी रेस्टोरेंट, कैफ़े या वेंडर्स की सूरत में हिल पार्क के अंदर होनी थी वो हो गई, वो भी ज़्यादा से ज़्यादा 5% हो सकती है, उससे ज़्यादा पार्क में कहीं पर कमर्शियल एक्टिविटी उससे ज़्यादा नहीं हो सकती। तो क्या कभी मेयर कराची ने ये देखा है कि वो कमर्शियल एक्टिविटी इतनी बढ़ गई है कि अब वो हिल पार्क के हिल्स में, पहाड़ियों में भी जो है वो चली गई और यहाँ रेजिडेंशियल प्लॉट कट रहे हैं। कोई वईद नहीं कि ये कमर्शियल प्लॉट भी होते और नीचे दुकानें बनती हैं और ग्राउंड प्लस 1, 2, 3 जब पहाड़ियाँ कट सकती हैं। और ये पहाड़ियाँ अभी 15 दिन में कटी हैं। ये पहाड़ी कटी जो नज़र आ रही है आपको, इसका मलबा पड़ा हुआ है ये पहाड़ी का, और ये रेती बजरी बता रही कि यहाँ ये जो दीवार बनी और जो ये ईंटें लगी हैं यहाँ पर, ये प्लॉट अभी काटा गया है। अगर ये 1990 में फ़र्ज़ कीजिए प्लॉट अलॉट हुआ था तो 90 से आज तक पहाड़ी के अंदर छुपा हुआ क्यों था? अच्छा, अगर ये 90 में कट गया था तो इसका ओरिजिनल मास्टर प्लान जो है PECHS का लेआउट प्लान या मास्टर प्लान, उसमें ये वाले प्लॉट क्यों नहीं है जो पहाड़ी के अंदर छुपे हुए थे? और फिर ये सवाल पैदा होता है कि अगर ये पहाड़ी के अंदर छुपे हुए प्लॉट उस मास्टर प्लान में नहीं है तो जो 2007 में MQM की मुंतखब काउंसिल ने कराची का मास्टर प्लान मंजूर किया और 2018 में अमीर मुस्लिम हानी वाटर कमीशन के सरबरा के कहने से मुराद अली शाह साहब वज़ीर आला सिंध ने उसे गज़ट में नोटिफाई किया, उस मास्टर प्लान को जो MQM पाकिस्तान के दौर में बना था 2007-2008 में, तो फिर उसे नोटिफाई कर दिया 2018 में। तो क्या उस मास्टर प्लान में PECHS का जो नक्शा या लेआउट प्लान है उसमें क्या ये प्लॉट है? ना उस मास्टर प्लान में ये प्लॉट है, ना PECHS के ओरिजिनल मास्टर प्लान या लेआउट प्लान में ये प्लॉट हैं जो यहाँ आपको कटते हुए अब नज़र आ रहे हैं। इसका मतलब अब ये नया मास्टर प्लान कोई कंसीव कर रहे हैं, बना रहे हैं, और अभी वो बना नहीं, अभी मंजूर नहीं हुआ कहीं से, और लोगों से पैसे ले लिए। अगर ये मुख्तलिफ अफराद हैं जिन्होंने इनफरादी तौर पर ये प्लॉट ख़रीदे, उनकी रकम तो आपने ले ली और पहाड़ के साथ बेच दी। अब पहाड़ भी आप खुद काटें, अब वो पहाड़ भी काट रहे हैं। जब पहाड़ कटेगा तो पूरी दुनिया देखेगी और कहीं ना कहीं से हमें इत्तला आएगी। और ये हाई कोर्ट का फैसला है, तो हाई कोर्ट के फैसले के बरखिलाफ़ PECHS सोसाइटी के कर्ता धर्ताओं ने इसकी NOC कैसे दी, इसकी म्यूटेशन कैसे की? ये म्यूटेशन है, एलाइड बैंक में इसका चालान भरा गया है 15 अप्रैल 2026। ये आपको व्हाट्सएप पे अभी हम सारी चीज़ें डॉक्यूमेंट्स भिजवा रहे हैं। ये कैसे, ये म्यूटेशन कैसे की? इसका मतलब है म्यूटेशन पहले किसी और को फाइल भेजी गई, कागज़ों में दिखाया गया, फिर किसी और गरीब के मत्थे ये मार दी गई, उसने अपनी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी इस पे लगा दी, थर्ड पार्टी इंटरेस्ट क्रिएट हो गया ताकि फिर एनक्रोचमेंट को, कब्ज़े को भी वहाँ कोई आप लीनियंट व्यू लेने लग जाएं। लेकिन भाई देखिए, बात उसूल की है, बात प्रिंसिपल की है। ख़रीदने वालों को भी सोचना चाहिए कि पहाड़ी काटेंगे आप, उसमें से प्लॉट निकालेंगे, पहाड़ियों में प्लॉट छुपे हुए हैं, ये राइटफुल है, रॉन्गफुल है। और पैसे अगर आप कहीं पे दें, डायरेक्टर लैंड को पैसे दिए होंगे, यकीनन उन्होंने NOC दे दी KMC के। यानी सबसे बड़ा गुनाह, जुर्म, खिलाफ वर्जी, तमाम कवानीन, ज़वाबित और हाई कोर्ट का फैसला 62 एकड़ ये हिल पार्क की ज़मीन है सारी, जिसमें ये हिल शामिल हैं। हिल पार्क कहाँ से हिल पार्क होगा भाई? अगर हिल निकाल दो, आज हिल बेच दो, तुम्हारी मर्जी है, फिर कह दो अल्लाह की ज़मीन थी, हमने
اللہ کے بندوں کو دے دی. تو بھائی یہ والی انالوجی اور یہ والا فلسفہ اب نہیں چلے گا. آج ہم نے ایک نیک قدم، اچھا قدم اٹھایا، اللہ تعالیٰ بھی مہربان ہوا ہے. اس نے بھی کراچی کے سخت موسم میں ہم سب کے لیے تھوڑی آسانی پیدا کر دی، اور موسم کافی ابر آلود ہے، یا کم از کم جو ہے وہ آپ کو بادل نظر آ رہے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم اچھے کام کرنے نکلیں گے، ہاں، تو اب یہ تو پی ایس سی جیسے نے میوٹیشن کی ہے. اور یہ پلاٹ کب دیا؟ کوئی کہتا ہے 1990 میں دیا، کب دیا؟ اور یہ ہے ڈائریکٹر پارکس اور ڈائریکٹر لینڈ، انہوں نے انہوں سے دی کہ ہمارا تعلق ہی نہیں ان پہاڑیوں سے، یہ ہماری زمین ہی نہیں ہے، آپ جو چاہیں کر لیں. یار پوری پی سی ایچ ایس کی ساری زمین پر کے ایم سی کا حق ہے، لینڈ کنٹرول کے ایم سی کا ہونا چاہیے، الٹیمیٹ لیز وہاں سے ملنی چاہیے. ایک ایجنسی کے چھتر چھایا میں اس شہر کی زمینوں کے معاملات ہونے چاہیے. یونیفائڈ آرٹیکل 140A کی تشریح بھی یہی ہے. جسٹس گلزار احمد شیخ نے ہماری پٹیشن پر بھی یہ فیصلہ دیا ہے اور کہا ہے کہ لینڈ کنٹرول کراچی کی ساری زمینیں، نہ یہ کے ڈی اے کی ہونی چاہیے، نہ ایم ڈی اے کی، نہ ایل ڈی اے کی، نہ یہ نام نہاد سوسائٹیوں کی جو پی سی جیسے. الٹیمیٹ اس لینڈ کی لیز، چاہے پورے علاقے کی اکٹھا لیز کے ایم سی کر کے دے. بھائی یہ تو پی سی ایچ ایس جب بنی تھی، جب کراچی کیپٹل تھا، تو ہاؤسنگ اینڈ ورکس کی منسٹری کو یہ زمین کے ایم سی سے لے کر وفاق نے دی تھی. جب وفاق چلا گیا، کیپٹل چلا گیا، کراچی جو ہے وہ پہلے 1 یونٹ کا، پھر 60 کے بعد، بلکہ 70 کے بعد یہ سندھ کو دے دیا. 23 سال کراچی وفاق میں رہا ہے. 47 سے لے کر 1970 تک کراچی وفاق میں رہا ہے. 23 سال. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے اگر آج ہو رہی ہے کہ کراچی کو وفاق کو لے لینا چاہیے. تو یہ ایسا نہیں کہ یہ پہلی بار بات ہو رہی ہے. پاکستان کے قیام کے بعد کراچی 47 سے لے کر 70 تک وفاق میں رہا، وفاق سے کنٹرول ہوا. حالانکہ دارالخلافہ 60 میں چلا گیا، پھر بھی صوبے نہیں تھے، اور کراچی کا نظم و نسق اسلام آباد کے پاس تھا اور وفاق کے پاس تھا. یہ اس کی ہسٹری ہے. تو جب تک 70 تک اگر پی ای سی ایچ ایس تھی تو تھی، لیکن اگر اب پی ای سی ایچ ایس کا مقصد کیا؟ یہ کے ایم سی کو لینڈ ویسے ہی واگزار کرنی چاہیے، اور اس طرح کی ساری سوسائٹیاں، ہاں، اس کی نظم و نسق میں پارٹنر بنائیں، اس کی مینٹیننس مینجمنٹ میں انہیں پارٹنر بنائیں. علاقے اور محلے کی کمیٹیاں بنا کے یا اس طرح کی سوسائٹیوں کی الیکشن کے ایم سی کی نگرانی میں ہو، اور اس الیکشن میں جو منتخب ہو کر آئے وہ کے ایم سی کے بجٹ کو بھی دیکھے کہاں استعمال ہو رہا ہے، وہاں کے ٹاؤن کے چیئرمین اور یو سی کاؤنسلر کے ساتھ. لیکن یہ مافیا جو پنپ رہا ہے، یہ اب کراچی والے برداشت نہیں کریں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو سوسائٹی کے ریزیڈنٹس ہیں، جو خوف زدہ ہیں، جو ڈرے ہوئے ہیں، کیونکہ بڑے بڑے جو ہے وہ قبضہ مافیا جو کہ لوگوں کی زندگیوں کے در پہ ہوتے ہیں، یہ زمین سے جو زر حاصل ہوتا ہے پھر وہ دیگر جرائم میں استعمال ہوتا ہے، اور پھر وہ صفاقی کے ساتھ عام شہریوں پر ظلم کرتا ہے جو آواز اٹھاتے ہیں. تو ایم کیو ایم پاکستان ایک توانا اور طاقتور آواز ہے. ہم چیلنج کرتے ہیں مافیا کو، اور صرف یعنی کراچی کے مضافات سرجانی میں کہیں پر، اور للی برج کے نیچے 983 گز کی کلفٹن میں، وہاں پر بھی زمین کی بندر بانٹ ہوئی، جس کو ہم نے پہلے اپنے دور میں روکا تھا. وہاں بھی سنا الاٹمنٹ ہوئی ہے، ہم وہاں پر بھی جا کے کھڑے ہوں گے، اس کو بھی رکوائیں گے وہاں کسی قسم کی کنسٹرکشن کو. پھر وہ جو ایک پونڈ بنا تھا تالاب لی مارکیٹ کے پاس جانوروں کے پانی پینے کے لیے، وہ بھی سنا بالا ہی بالا فروخت کیا گیا اور بیچ دیا گیا. یہ حکومت سندھ کو، کے ایم سی کو، اور حکومت سندھ کو، بورڈ آف ریونیو ہو، کوئی ادارہ ہو، کوئی ٹاؤن ہو، کسی بھی جماعت کا، پیپلز پارٹی کا، جماعت اسلامی، یہ ٹاؤن جماعت اسلامی کا ہے. جماعت اسلامی کیوں خاموش ہے؟ ہائی کورٹ کے اس فیصلے پر کیوں خاموش ہے؟ جماعت اسلامی کے ٹاؤن چیئرمین کہاں پر ہیں؟ جماعت اسلامی کے یو سی چیئرمین کہاں ہیں؟ اس لیے کہ جو اپوزیشن لیڈر ہے کے ایم سی میں، وہ پی ای سی ایچ ایس سوسائٹی کے قانونی مشیر ہیں، وہ ان کے وکیل ہیں. تو یہ گٹھ جوڑ ہے، یہ پشت پناہی ہے سیاسی جو دی جا رہی ہے پی ای سی ایچ ایس کو، اور اس کے بعد پارسائی کے دعوے کیے جاتے ہیں. آپ
یہ پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کا گٹھ جوڑ ہے، وہ بھی خاموش، کے ایم سی بھی خاموش، ڈائریکٹر لینڈ کہہ رہا میرا کیا واسطہ، آپ جو کر لیں کرنا ہے، اور اتنی آسانی سے این او سی دے دیا، کیسے دیا ہوگا؟ ڈائریکٹر پارکس نے کیسے این او سی دیا بھائی؟ ہائی کورٹ کا ججمنٹ کہاں گیا؟ تمہارے ماسٹر پلان، یہ تو تھوڑا سا ایس بی سی اے کے ساتھ جو ماسٹر پلان ہے اس نے یہ پلاٹ جو بھی کٹا ہے یہ G39G4 ہے، یہ اس کا نمبر فرضی پلاٹ ہے، اس کے برابر میں 39G3 ہے، وہاں باؤنڈری وال لگ گئی 1 سال پہلے، لیکن وہ بن اس لیے نہیں رہا کہ ماسٹر پلان والوں نے اس کی اجازت نہیں دی۔ جب ماسٹر پلان میں نہیں ہے تو کے ایم سی کے ڈائریکٹر لینڈ اور کے ایم سی کے ڈائریکٹر پارک کیسے اس کی اجازت دے سکتے ہیں؟ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اصولاً اگر میئر صاحب نے رات کو پریس کانفرنس کی یا یہ خبر بھیجی مرتضی وہاب نے کہ ہم نے کام رکوا دیا، ابے کام کو رکوانا نہیں ہے، کنہوں نے کام کی اجازت دی ان کے خلاف بھی تو کارروائی کرو، ان کو بھی تو سسپینڈ کرو، ان کی بھی تو انکوائری کرو، انہوں نے کتنے پیسے اوپر کہاں پہنچائے وہ بھی تو معلوم کرو، ان کے ساتھ رعایت کیوں؟ کام رکوا کر جس نے خریدا اس کا تو بیڑا غرق ہوا۔ تو بھائی جن لوگوں نے اجازت دی ہے، ماسٹر پلان اگر روک رہا ہے تو پھر ڈائریکٹر لینڈ اور ڈائریکٹر پارکس کیسے اجازت دے سکتے ہیں؟ تو یہ ہمارا سوال ہے، یہ کارروائی قانونی تادیبی ہونی چاہیے۔ جنہوں نے قانون کا ناجائز استعمال کیا، اپنی اتھارٹی کا غیر قانونی کام کیا، ناجائز کام کیا، اپنے اختیارات سے تجاوز کیا، یہ مقدمہ نیب میں جانا چاہیے، ڈائریکٹر لینڈ اور ڈائریکٹر پارکس کو اندر ہونا چاہیے، پی ای سی ایچ ایس کے ایڈمنسٹریٹر کو اندر ہونا چاہیے، اور اگر پھر انکوائری بتائے کہ اوپر بھی ساز باز ہے تو اوپر والوں کو بھی اندر ہونا چاہیے۔ یہ اتنی آسانی سے کسی کو ہم نہیں چھوڑیں گے، نہ بچ کے جانے دیں گے۔ گل پلازا بھی ابھی آصف کی طرح تمہارا پیچھا کرے گا بیٹا۔ گل پلازا کی رپورٹ تم نے خاموشی سے جج سے لے لی، کیبنٹ میں دے دی، اور اس کے بعد لنچار کو کہا کہ بھائی امپلیمنٹ کرو۔ ابے ہوا کیا اس میں؟ آگ کیوں لگی؟ کیوں نہیں بجھی 4 دن تک؟ تم 24 گھنٹے بعد کیوں پہنچے؟ تمہارے پاس کیا سہولتیں ہیں آگ بجھانے کی؟ اس میں کہاں کمی ہے؟ آگ محکمے کا بجٹ کہاں جاتا ہے؟ یہ ساری وہ باتیں ہم نے سندھ انفارمیشن کمیشن سے رپورٹ مانگی، آرٹیکل 19A رائٹ ٹو ایکسیس ٹو انفارمیشن، تو ہم نے ان سے کہا ہمیں انفارمیشن دے، تو ہم گئے وہاں، اور انفارمیشن ہمیں چاہیے۔ اس رپورٹ کو پبلک ہونا چاہیے، اسے مشتہر ہونا چاہیے، میڈیا میں آنا چاہیے، میڈیا کے ذریعے پاکستان کے 25 کروڑ عوام، کراچی کے 4-4.5 کروڑ شہریوں کو پتہ لگنا چاہیے کہ آگ کیوں لگی، کس نے لگائی، تخریب کاری تھی نہیں تھی، اگر لگی تو اس میں بھی کس کی نااہلی ہے، کس کی مجرمانہ غفلت ہے، کس نے بجھانے میں تساہلی کی، کوتاہی کی، کون اپنی جو ہے پاور کو انجوائے کر رہا ہے، 24 گھنٹے بعد آ رہا ہے جائے وقوع کا معائنہ کرنے کے لیے۔ یہ ساری باتیں عوام میں آنی چاہیے، مشتہر ہونی چاہیے۔ تو یہ سب سے پہلے تو اب اس کی انکوائری ہو، اور نیب اس کا نوٹس لے، ہائی کورٹ اس کا نوٹس لے، ہائی کورٹ کے حکم کی خلاف ورزی ہے یہ۔ واضح رہے کہ اسی کے ساتھ کڈنی ہل پارک بھی ایک ہے، کڈنی ہل پارک پر بھی کنسٹرکشن ہو رہی ہے، لیکن ہم نے اس کو بھی اس لیے اسپیئر کیا، بتایا جا رہا ہے وہ دھوراجی کے لیے کوئی راستہ نکل رہا ہے۔ اگر عوام کی آسانی کے لیے کوئی راستہ نکالا جا رہا ہے تو میرے خیال میں اس کو اگر بہتر سمجھ لیا جائے کے بعد اس پر بات کی جائے۔ اگر کام کوئی کنسٹرکشن عوام کی بہتری و بھلائی کے لیے ہو رہا ہے اوکے، لیکن اگر وہاں بھی کوئی پلاٹ ہے تو ہم اسے بھی نہیں، انہیں اس میں بھی نہیں بخشیں گے، یہ ہم ابھی سے وارننگ دے رہے ہیں۔ اور للی برج پر بھی جائیں گے، لی مارکیٹ پر بھی جائیں گے، اور سرجانی ٹاؤن، اورنگی ٹاؤن، بلدیہ ٹاؤن، یا جہاں جہاں یہ قبضہ مافیا آپریٹ کر رہا ہے حکومت کی ناک کے نیچے ان کی سرپرستی میں، اور جو یہ بلدیہ کے جو نام نہاد جو منتخب نمائندے ہیں جنہوں نے چھینا ہے ہمارا مینڈیٹ، یہ تو انشاءاللہ اگلے سال واپس لیں گے ان سے ہم۔ بلدیاتی حلقہ بندیاں صحیح کرائیے، اس کی تعداد، حلقہ بندیاں بھی انشاءاللہ الیکشن کمیشن سے صحیح کرائیں گے، اور پوری تیاری کے ساتھ بلدیاتی انتخابات میں اتریں گے، اور ایم کیو ایم کا میئر اور ڈپٹی میئر اور اکثریت کونسل کامیاب کرائیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ اب ہم پیچھے مڑ کے دیکھنے والے نہیں ہیں۔
تو میرے خیال میں وسیم بھائی آپ گواہی صرف دے دیں کہ آپ نے آپ کے زمانے میں جو ہے وہ کیا ہوا تھا، تھوڑا سا آپ بتا دیں. آج ان کو ہم نے خصوصی طور پہ اسی لیے بلایا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کا میڈیا اور کراچی کی عوام نے 18 اور 19 میں خود دیکھا کہ جس طرح سے ایم کیو ایم نے اور کے ایم سی نے اپنا مقدمہ لڑا ہائی کورٹ میں بھی اور سپریم کورٹ میں بھی. اور ایشو کیا تھا کہ کراچی کی انکروچمنٹ، اور ان آرڈرز پہ کے ایم سی نے اور ایم کیو ایم نے مل کے امپلیمنٹیشن کی. آپ کو یاد ہوگا کہ باغ ابن قاسم پہ 4 منزلہ بلڈنگ کھڑی تھی، وہ گرائی ہم نے. نہر خیام پہ 4 منزلہ بلڈنگ کھڑی تھی، وہ گرائی ہم نے. کڈنی ہل پہ ٹوٹل انکروچمنٹ تھی، وہ سپریم کورٹ کے آرڈر سے گرائی. اس کے بعد ایمپریس مارکیٹ کے لیے سب گواہ ہیں کہ کس طرح سے انکروچمنٹ تھی وہاں، وہ ختم کی. جھیل پارک پہ انکروچمنٹ ختم کی، باغ ابن قاسم پہ انکروچمنٹ ختم کی. یہ ساری انکروچمنٹ ریموو کرنے کے بعد ایک اچھی شکل نکلی تھی کراچی کی. آپ نے باغ ابن قاسم دیکھا ہوگا جب ہم نے اس کا افتتاح کیا تھا، ایم کیو ایم نے جب افتتاح کیا تھا. اس کے بعد آج کیمرے لے جا کے حال دیکھ لیں آپ کہ کس طرح سے قبضے ہو رہے ہیں، کمرشل ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں باغ ابن قاسم پہ. اس کے بعد اگر روڈ کراس کر کے جائیں آپ تو جو بیچ ویو ہے اس کو بھی تقریباً بیچ دیا گیا ہے. کڈنی ہل پہ بھی ان کی جو سوچیں ہیں وہ یہی ہیں کہ کسی طرح پلاٹنگ کی جائے کڈنی ہل پہ بھی. مگر جیسے فاروق بھائی نے کہا یہ ہونے نہیں دیں گے. اب ہم آپ نے کراچی کے محکموں پہ اداروں پہ قبضے تو کر لیے، مگر زمین پہ انشاءاللہ ایم کیو ایم آپ کو قبضہ کرنے نہیں دے گی. عوام کے ساتھ سامنے کھڑی ہوگی. اب وہ سیاست بھی چھوڑ دے گی اور پھر آپ کو دیکھے گی کہ آپ کس طرح قبضہ کرتے ہو کراچی پہ. کیونکہ ابھی اللہ کا شکر ہے ہم لوگ زندہ ہیں اور ہم آپ کو منہ دے سکتے ہیں. تو یہ جو بھی پلاننگز ہیں آپ کا جو سسٹم ہے اس کی جو بھی پلاننگز ہیں اس کو آپ ردی کی ٹوکری میں ڈالیں، ورنہ پھر ہم بھی بھول جائیں گے سیاست اور پھر آپ کا مقابلہ کریں گے. تو یہ وجہ بنی یہاں آنے کی. میں نے اپنے آنکھوں سے لوگوں کے ساتھ مل کے اپنے ہاتھوں سے یہ انکروچمنٹ ختم کی تھی، مگر افسوس ہوتا یہ دیکھ کے آج پھر وہی انکروچمنٹ شروع ہے. اسی طرح مختلف پارکس میں، بے نظیر کا جو پارک ہے اس میں بھی انکروچمنٹ ہو رہی ہے. آپ پوری کراچی میں انکروچمنٹ کر رہے ہو، آپ نہر خیام پہ بھی پلاٹ کاٹ رہے ہو. یہ میں جان کے میڈیا کے توسط سے صاحب اقتدار کو بتانا چاہتا ہوں، فیلڈ مارشل صاحب کو بتانا چاہتا ہوں کہ کراچی کو بیچا جا رہا ہے. کراچی پہ قابض ہو چکی ہے پیپلز پارٹی، تباہ کر دیا ہے کراچی کو. اور یہ وجہ ہے، آپ جو بھٹو کی یہ اسٹریٹ دیکھی آپ نے، شارع بھٹو، آپ لیفٹ رائٹ پہ جا کے دیکھیں کیسے انکروچمنٹ ہو رہی ہے، کیونکہ اس علاقے کی قیمت اوپر چلی گئی. سڑک بنی اسی لیے، سڑک بنائی اسی لیے گئی تھی. آپ لیفٹ رائٹ پہ دیکھیں تو کہ وہاں ہو کیا رہا ہے. تو یہ کراچی اس لیے رہ گیا ہے کیا، یہ لوٹ کھسوٹ کے اس پہ قبضہ کر کے اس سے پیسے کما کے، جس طرح سے آپ دوسرے اداروں سے کما رہے ہو، واٹر بورڈ سے اربوں روپے کما رہے ہو، مختلف محکموں سے اربوں روپے کما رہے ہو، اب آپ نے زمین بیچنا شروع کر دی ہے. تو میں کہوں گا اسٹیبلشمنٹ سے ڈائریکٹ، کیونکہ اب وہ پردہ رہا نہیں ہے، کہ اس پہ ان میں انٹروین کریں، ورنہ کراچی کی یہ جو باقی بچی ہے زمین یہ بھی یہ پیپلز پارٹی بیچ دے گی. شکریہ بہت بہت. سوال کڈنی ہل پر بھی سنا یہ ہے کہ پرندوں کی کوئی برڈ آوری ہوتی ہے، وہ اس کے لیے کسی کو ٹھیکہ دیا جا رہا ہے. میرے خیال میں یہ بھی اس پارک کے، جنگل کے، شجر کاری کے اور گھاس لگانے کے جسے کہتے اس کے کانسیپٹ کے خلاف ہے جو سپریم کورٹ نے کہا ہے. تو کوئی بھی سپریم کورٹ کے حکم کی خلاف ورزی یا ہائی کورٹ کے حکم کی خلاف ورزی کراچی کے شہری ایم کیو ایم پاکستان برداشت نہیں کرے گی، اور ہم وہاں پر رکاوٹ ڈالیں گے، ہم اسے روکیں گے. اور سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ بھی اب ایسی انکروچمنٹ کا جو ان کے حکم کی خلاف ورزی میں ہو رہی ہے اس کا نوٹس لے. پی ایس سی جیس کے جو چیئرمین سوسائٹی کے، ڈائریکٹر لینڈ اور ڈائریکٹر پارکس، ان کی بھی یہ جو حرکتیں اس کا نوٹس لے کے نیب جو ہے اس کی انکوائری شروع کرے. کوئی سوال فرید بھائی، کوئی سوال وغیرہ تو نہیں؟
फारूक भाई, अभी आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, लेकिन सीता रोड रात में मेयर कराची की जानिब से प्रेस रिलीज जारी की गई है और कुछ लेटर जारी किए गए। उनका कहना ये है कि 5 रोज कबल इस गैर कानूनी काम को जब उनको इत्तला मिली तो रुकवा दिया गया और सुपरिटेंडेंट पुलिस को जो है लेटर भी भेज दिया गया है। तो जब ये काम हो गया तो फिर आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस की काम। देखें, ये काम रुका क्यों है? क्योंकि उन्हें हमारे इरादे और हमारी मालूमात के हम अब प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, क्योंकि हमारे हाथ एक गीदड़ जंगी आ गई है जो कि इनके खोखले नारों की कलई को और ज़्यादा उसका पर्दा चाक करेगी। उन समझ गए थे कि अब ये ट्रेलर भी चल रहे हैं, फिल्म भी चलेगी, पूरी जो हमारी हरकतें हैं अब उन्हें समझ में आ गया। ये गवर्नर सिंध को क्यों हटाया इन्होंने? मुद्दई सुस गवाह चूस राना सनाउल्लाह कह रहा है कि हमें कोई शिकायत नहीं है, हमारे लिए ये गवर्नर अच्छा था कामरान टिसूरी, आपने क्यों हटाया भाई उसे? इसलिए कि आपकी हवा ख़राब हो रही थी कामरान टिसूरी के होने से। उसके जो फलाही काम थे, जो अपने पल्ले से और मुखय्यर हज़रात और दोस्तों की मदद से 50,000 बच्चों को IT की तालीम देना, तुम्हें वो खल रहा था। तुम 25,000 अरब में कोई ऐसा काम नहीं कर सके जिसे दिखा सको। बताया ना, शाराए भुट्टो एक बना दी तो ऐसी जैसे कोई तोप चला दी, जैसे कोई मार्का हक मार लिया आपने, है? वो भी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में बनी। अब पता चला कि उसके अतराफ में जो ज़मीन है उसकी वैल्यू निकलेंगी तो वहाँ प्लाटों की बंदरबात, वहाँ कमर्शियल एक्टिविटी, वहाँ कब्जे और इंक्रोचमेंट वो शुरू हो गया। क्या यार, मतलब अपने चेयरमैन को या तो आप उसे घुमा रहे हैं और उससे ऐसी बातें करवा रहे हैं जो जेब नहीं देती, जो उसने बातें उस दिन की। तो मेरे ख्याल में गवर्नर सिंध को भी बल्दियाती इंतखाबात से पहले कामरान टिसूरी भाई को भी बहाल होना चाहिए इंशाअल्लाह। और ये इंशाअल्लाह हमारे बुनियादी मुतालबात में से एक मुतालबा इंशाअल्लाह होगा। बजट सामने आ रहा है, बकरे की माँ जो है वो छुरी के नीचे आने वाली है इंशाअल्लाह। ये बताइएगा, रात को भी आपने एक टेलीविजन पर बैठ के ये बात की है कि 28वीं तरमीम से कबल हमारी ये शराइत में से एक शर्त ये है कि साबिक गवर्नर कामरान खान टिसूरी साहब को बहाल किया जाए। अभी भी आपने ये मुतालबा किया है, नहीं समझते हैं कि उससे कबल आप कराची के लिए शराइत रखें, कराची के लिए मंसूबे रखें कि वफाक कराची में मुख्तलिफ मंसूबे शुरू करें, या आपके अराकीन को डायरेक्टली उस तरह से फंडिंग करें कि वो जाकर कराची को डिलीवर कर सके, बजाय इसके कि आप जो है वो दोबारा से कामरान टिसूरी साहब को बहाल करने का मुतालबा कर रहे हैं। देखिए, बुनियादी बात यह है कि सरकारी वसाइल, आवाम के पैसों, टैक्स के पैसों के बग़ैर अगर कोई काम कर रहा है तो क्या वो कराची का काम नहीं था? 50,000 बच्चे IT के आला तालीम से मुस्तफ़ीज़ होकर आज 1,000 से $1,500 माहाना कमा के हमारे ज़र मुबादला में डाल रहे हैं। पाकिस्तान की मईशत को मजबूत और मुस्तहकम करने के लिए अपना हिस्सा डाल रहे हैं। क्या उस अमल को रोकने पर हमारे ज़मीर पर ज़रा सा भी उसका असर नहीं होगा? अब उसका मुकाबला हम इनके कामों से करें तो वो काम हमारे MNAs अल्हम्दुलिल्लाह, ये जो K4 का मंसूबा ये कौन मुकम्मल कर रहा है? MKM पाकिस्तान। जो वज़ीरे पानी और आबपाशी है, उन्होंने फ्लोर पे खड़े होकर 15 दिन पहले कहा कि दिसंबर 2026 हम कराची को 26 करोड़ गैलन यौमिया इजाफी पानी दे रहे हैं। ये हमने कराया, सूबा हुकूमत से लेके वापडा को दिया। 14 साल तो ये बैठे थे, ना एक पाइपलाइन डली, ना एक कैनाल बनी, ना पंपिंग स्टेशन बना, लेकिन अरबों रुपए खर्च हो गए। हमने कहा अल्लाह की बना वफाक को दो, तो हमने मुकम्मल कराया भाई। ये K2 10 करोड़ गैलन यौमिया इजाफी पानी मेरे दौर में बना, जब मैं मेयर और वज़ीर था 97 में। K3 MKM के जो अगले मेयर आए मुस्तफ़ा कमाल, उनके दौर में बना 10 करोड़ गैलन यौमिया इजाफी पानी 2008 में। और इंशाअल्लाह K4 भी MKM पाकिस्तान और PMLN कराची के शहरियों को पानी देंगे। तो ये कौन काम करा रहा है भाई? उसके बाद ये इंक्रोचमेंट अगर हटाने की बात कर रहे हैं, ये कौन कर रहा है? ग्रीन लाइन कौन मुकम्मल करा रहा है? रेड लाइन और ग्रीन लाइन का मुकाबला कर लें, वफाक और सूबे का मुकाबला कर लें, ठीक है ना? तो ये सारी बातें अगर लोग समझे, और अब तो मेरे ख्याल में अंदरून सिंध में भी इंशाअल्लाह ताला लोगों की आँखों में ये जो धूल झोंकते हैं जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद,
की जो शहादत का को इख्तदार हासिल करने के लिए जो उसका इस्तेमाल करते हैं इंशाल्लाह ताला। अब ये वाला कार्ड भी नहीं चलेगा इलेक्शन में इंशाल्लाह ताला। और फिर हमने 25 अरब रुपए इजाफी मांगे हैं कराची के लिए, जो MNAs खर्च कर रहे हैं 1-1 अरब रुपया सालाना, उसके भी सारे मंसूबे पाइपलाइन से अब निकल रहे हैं। वो भी आप मुख्तलिफ हमारे जो MNAs जहाँ हैं 15 कराची में और 2 हैदराबाद में, उन इलाकों में इंशाल्लाह आप देखेंगे कि वहाँ सड़कें बनना शुरू हो गई, नालियों का काम, कहीं गटर का काम, कहीं सड़कें, फुटपाथ, थोड़ा बहुत पार्क, ये सारे काम माशाल्लाह अब शुरू हो गए वहाँ पर। अच्छा फर्क ये बताएं कि नो डाउट ये बड़ा अच्छा इशू है तजावज़ात के खिलाफ, लेकिन आपको याद होगा अभी के दौर में यानी MKM के दौर में ब्लॉक के ऑनर्स कॉलेज के सामने 2 पार्क में बाकायदा इस तरह का केस था और उसमें गिराने का भी हुक्म थे, लेकिन उस पर कोई आवाज़ नहीं उठाई। दूसरी बात 140A ज़्यादा अहम है MKM के लिए गवर्नरशिप की दोबारा गवर्नरशिप, क्योंकि अगर कोई ऑप्शन मिलता है तो हम उसको प्रिपेयर करें। देखिए मैंने कल परसों जो इंटरव्यू दी है या जो बात की मीडिया से, दोनों की बात की है मैंने। 140A की बात की, वो हमारा 35 साल से एक बुनियादी देरीना मुतालबा है। अगर कोटा सिस्टम किसी भी शक्ल में आज भी मौजूद है, ठीक है ना, और इसके अलावा फेक जाली डोमिसाइल पे हमारे जो कोटा है कराची हैदराबाद सक्कर का, उस पर भी उनको नौकरियां दी जा रही हैं जिनका मैट्रिक और इंटरमीडिएट कराची का नहीं है। इंटरमीडिएट और मैट्रिक में हमारे बच्चों का रिज़ल्ट दबाया जा रहा है। MD कैट के इम्तिहान में हमारे बच्चों के साथ क्या हो रहा है, इन सारी खराफात, ये सारे जुल्म और सितम के बाद ये कैसे हो सकता है कि ये 140 से ये तो हमारा देरीना, और MOU साइन किया है PMLN ने। अगर वो अपनी 28वीं तरमीम NFC पे लाएं ना लाएं, लेकिन उन्हें हर हाल में 140A की 28वीं तरमीम फिर हमारी है और वो 140A की तरमीम है, और वो उन्हें आज नहीं तो कल लानी पड़ेगी। और यही बात उनसे जो अब हमारे बजट के दौरान जो मुज़ाकरात होंगे उसमें यही बात उनसे होनी है कि हमें इसकी कोई डेडलाइन दी जाए, हमें ला के वोटिंग कराएं। मुझे यकीन है कि 140A के फेवर में सारी जमातें वोट करेंगी, सिर्फ सिंध के पीपल्स पार्टी के कुछ अरकान नहीं करेंगे, बाकी सब करेंगे इंशाल्लाह। पंजाब पीपल्स पार्टी भी इसके हक में वोट देगी। एक से देखें, आपने भी पिछले शिप ऑनर्स की बात की ना यार, मैंने तो कहा ना कि यार कोई ऐसा कमीशन बनाओ कि जो कराची में जितनी एनक्रोचमेंट हो रही है हुई है, बनाए ना, आप फैसला करें। हमने कभी कहा है कि अगर MKM के नाम पर किसी ने किया तो उसको आप स्पेयर कर दें, हमने तो कहा ही नहीं यार ये। और अगर हमसे आप 20-20 साल पुराना हिसाब लेंगे यार, तो अब तो 18 साल से आप हैं, अब तो कटहरे में आपको खड़ा होना है। हम तो कटहरे में खड़े हो चुके, अदालत का सामना कर चुके, झूठे सच्चे जो भी केस बने हम उसकी मेरिट पे जा ही नहीं रहे। तमाम इल्ज़ामात का हमने सामना किया, हम अदालतों में थे, है या नहीं, और 95-99% बाइज्जत भरी हुए। तो फिर उसके बाद अब हमसे ये सवाल मीडिया से भी, ये सिर्फ क्या होगा कि हमारी जो स्ट्रेंथ है आज और जो कराची को बचाने की मुहिम है ये थोड़ी डाइल्यूट होगी। तो आप हमारे साथ खड़े हों, आपको आपके बच्चों को भी इसी शहर में रहना है, तो आगे की बात करते हैं। ठीक है, थैंक यू। तो करें ना इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस। जो नायब जो अपोजिशन लीडर हैं वो तो वकील बने हुए इनके, वो तो इन पहाड़ियों को काटने में उनके साथ हैं। जो अपोजिशन लीडर हैं PCHS के कानूनी मुशीर हैं वो भाई। ठीक है, थैंक यू वेरी मच।